बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे जमील फ़ारूकी साहब की। जमील फ़ारूकी साहब जिनको आज FIA ने अदालत में पेश किया और अदालत ने इस्तदा की कि इनका जिस्मानी रिमांड चाहिए। जब इनको पहली बार पेश किया गया तो तब भी इनका जिस्मानी रिमांड हुआ। आप देखें कि जमील फ़ारूकी साहब का कहना था कि आज उनका ये चौथा जज केस सुन रहा है, यानी 4 जज उनका केस सुन चुके हैं और जो नेक्स्ट जिस्मानी रिमांड के बाद इनको पेश किया जाएगा तो उस वक्त भी जो जज होगा वो चेंज होगा, यानी 5वां जज ये केस सुनेगा। नाजरीन, इस हवाले से आप देखें कि जमील फ़ारूकी साहब ने बहुत कुछ सीखा। जब वो तहरीक रवायत पाकिस्तान के हवाले से न्यूज़ देते थे, जब अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को अदालत में पेश किया जाता था तो ये पेश होते थे, ये ताज़ा तरीन अपडेट भी देते थे। तो इस हवाले से इन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब की कैद से बहुत कुछ सीखा, जो उन पर जुल्म हुआ वो भी सीखा। इनके सारा दिमाग में वो सीन इस वक्त मौजूद है। दूसरी तरफ आप देखें कि पहले इनको अदालत में जब पेश किया गया तो वो जिस्मानी रिमांड था, फिर उसके बाद 2 दिन के बाद फिर पेश हुए। जब आज ये पेश हुए हैं तो अदालत ने कहा कि ठीक है, FIA 2 दिन का जिस्मानी रिमांड ले ले। जमील फ़ारूकी साहब का जुर्म जो है वो ये है कि इन्होंने शहबाज गिल के बारे में जो अल्फाज कहे, ये इनका जुर्म है। आप नाज़रीन देखें कि जमील फ़ारूकी साहब से हज़ारों इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं, लेकिन जब अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब जेल में थे, उनको अदालत में पेश किया गया तो हज़ारों की तादाद में सिक्योरिटी एहलकार ने उनको अपने हसार में लिया हुआ था, उनको पेश किया। तो जमील फ़ारूकी साहब ने इस मौके पर एक वीडियो बनाई थी। उन्होंने कहा था कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा कैदी नहीं देखा जिसने इतनी बहादुरी के साथ, इतनी जवां मर्दी के साथ अदालत में आया हो और उसके जो चाल चलन हो वो ऐसा हो जिस तरह कोई शेर चल रहा है। और ये बिल्कुल हकीकत थी, ये बात बिल्कुल हकीकत थी। तो जमील फ़ारूकी साहब को यह भी मालूम था कि इन पर जुल्म कौन करवा रहा है। उन पर जुल्म भी उस वक्त के हुक्मरान इमरान खान, शेख रशीद और जो बुज़दार हुकूमत थी पंजाब में, मैं तो बल्कि बुज़दार हुकूमत भी नहीं मानता था क्योंकि ये सब कुछ इमरान खान का रहा था। लेकिन अब जो जमील फ़ारूकी साहब गिरफ्तार हैं, वो गिरफ्तार भी उन लोगों की वजह से हैं जिन लोगों ने अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को जेल में डाला। पहले उनके साथ मुआहदे किए, मुआहदे करने के बाद फिर वो उन मुआहदों से फिरते रहे। फिर उन्होंने अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब को गिरफ़्तार किया, इनके तमाम साथियों को गिरफ़्तार किया, कारकुनान को गिरफ़्तार किया, जुल्म के पहाड़ तोड़े। तो जमील फ़ारूकी साहब वो तमाम मनाज़िर देखते रहे, हत्ता कि जिस तरह से जुल्म होता। जब ये फैज़ाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च जा रहा था, सेकंड लॉन्ग मार्च, तो रास्ते में जो शेयरिंग हुई, जो फायरिंग हुई, इस दौरान जो लोग ज़ख्मी हुए, जमील फ़ारूकी साहब वो न्यूज़ देते रहे, वो सबको लाइव दिखाते रहे। लेकिन आज वो इस वक्त मुश्किल में है और उनका ये माइंड था, उनका ये दिमाग बना हुआ था कि जिस तरह से तहरीक रवायत पाकिस्तान के लोगों पर जुल्म हुआ है, उनका माइंड बन चुका था कि वो भी इसी तरह और इसी बहादुरी के साथ अदालत में पेश होंगे और वो अपने मुकदमात का सामना करेंगे और इस हुकूमत का भी सामना करेंगे। असल में इनको ये इल्म नहीं था कि तहरीक रवायत पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं, जो आला क़ियादत है, इनको जब गिरफ़्तार किया जाता है या इन पर जो जुल्म हो रहा है, ये इस वजह से बर्दाश्त कर रहे हैं कि इनके अंदर जो एक नज़रिया है वो रच चुका है, वो गहराई कर चुका है, उसको निकाला नहीं जा सकता।
اور جتنی بھی ظلم ہو رہے ہیں وہ اپنے اس نعرے پر قائم ہیں اور 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ آپ دیکھیں کہ آج جب جمیل فاروقی صاحب کو پیش کیا گیا تو کتنے لوگ ان کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ اگر یہ تحریک لبیک پاکستان کی وجہ سے جیل میں ہوتے تو ہزاروں لوگ ان کے استقبال کے لیے آتے۔ آپ دیکھیں کہ عمران خان اپنے قریبی لوگوں کو بھی بھول چکے ہیں جنہوں نے اس کی خاطر اپنا سب کچھ خرچ کیا اور وہ اس کو اس سٹیج پر لے آئے، اس نے ان کو بھی معاف نہیں کیا، تو وہ جمیل فاروقی صاحب کو کیا یاد رکھیں گے؟ حق تو یہ بنتا تھا کہ جمیل فاروقی صاحب جب عدالت میں آتے تو عمران خان کو آنا چاہیے تھا یا ان کے وزیروں کو آنا چاہیے تھا، کیونکہ جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے یہ صرف اور صرف ان کی وجہ سے ہو رہا ہے، ان کا اپنا کوئی جرم نہیں ہے، یعنی ان کی انہوں نے پاسداری کی جس کی وجہ سے ان کو گرفتار کیا گیا، ان کو نظر بند کیا گیا، سب کچھ ہوا، لیکن وہ نہیں ہے۔ لیکن تحریک لبیک پاکستان نے جو انہوں نے ایک احسان کیا تھا، تحریک لبیک پاکستان کے حق میں آواز اٹھائی تھی، تو مرکز نے اس پر ایکشن بھی لیا تھا، اور ان کے ایکشن کے بعد انہوں نے ایک سپیس چلائی، ٹویٹر ٹرینڈ بنایا اور اس کی مذمت کی۔ آپ دیکھیں کہ جمیل فاروقی صاحب عدالت میں جب آتے ہیں ان کا فیس دیکھیں آپ، وہ فریش نہیں تھا، یعنی ان کے آپ دیکھیں کہ جس طرح سے وہ پہلے کلین شیو تھے وہ سسٹم بھی نہیں تھا، یعنی ان کو کوئی جیل کے اندر سہولیات بھی نہیں دی جا رہی۔ اسی طرح جب علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو پیش کیا جاتا تھا عدالت کے اندر تو آپ دیکھتے تھے کہ ان کا چہرہ کس طرح سے ہوتا تھا، یعنی ان کے اندر سے پریشانی ہٹ چکی تھی، ان کو پتہ تھا کہ میں جس نظریے سے کھڑا ہوں اور جس نظریے کی وجہ سے گرفتار ہو چکا ہوں، یہ میرا وہ نظریہ ہے جس سے دنیا کی کوئی طاقت دبا نہیں سکتی، جس سے روکا نہیں جا سکتا۔ لیکن جمیل فاروقی صاحب جن کے ساتھ کھڑے ہیں ان کا نظریہ کیا ہے کہ ان کو اقتدار دیا جائے، اسٹیبلشمنٹ ان کو دوبارہ اقتدار دے، اسٹیبلشمنٹ ان کو دوبارہ گود میں لے اور وہ دوبارہ حکومت میں ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ آج بھی ان لوگوں کو اقتدار دے دے تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے گن گائیں گے، ان کی دن رات تعریف کریں گے، پھر جب کوئی سوال کرے گا تو یہ کہیں گے کہ ہم تو ایک پیج پر کھڑے ہیں۔ ایک پیج اب ختم ہو چکا ہے، اس کو کتنے پھاڑ دیا ہے، تو اب یہ لوگ رو رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ڈسکشن جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ اپنے اور اپنے وطنوں کا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔